स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं सिर्फ 79,999 रुपए से शुरुआत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 26 जुलाई की 25 खबरें। अमेरिका की ईरान से आर्जी जंग बंदी की नई पेशकश, यमन और हौसियों को भी मुज़ाकरत में शामिल करने की ख्वाहिश, ईरान का मुज़ाकरत से दोबारा इनकार। कुवैत और बहरीन ने ईरान पर किए थे खुफिया हमले, वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट। ड्रोन और मिसाइल तंसीबात को निशाना बनाने का दावा, UAE की इंटेलिजेंस मुआविनत का दावा। 15 रोज़ा हमलों में अमेरिकी अफवाज को पहुंचाया भारी नुकसान, ईरानी पासदारा ने इनकलाब का बड़ा दावा। पैट्रियट दिफाई निज़ाम व कमांड सेंटर निशाना बनाने का दावा, अस्करी तंसीबात तबाह करने का भी कही बात। ईरान का यूक्रेन पर शदीद एहतिजाज, बहरे कैप्सिन में ईरानी तिजारती जहाज पर ड्रोन हमले की मजम्मत, एक सेलर हलाक, दूसरा जख्मी, ज़ेलेंस्की हुकूमत को नताइज से किया खबरदार। दफ्तर में गजा के बच्चे की ड्राइंग है ताकि उन बच्चों की तकलीफ ना भूलो, स्पेनिश PM का जज्बाती इंकशाफ, जंग बंदी और इंसानी हुकूक पर फिर जोर, फलस्तीनी अवाम से इजहार यकजहती। बंगाल की अदीना मस्जिद पर नया तनाज़ा, मस्जिद के बाहर पूजा और शिवलिंग नस्ब करने का मंसूबा, BJP रहनुमा और हिंदू तंजीम का मंदिर होने का दावा, ASI और पुलिस की मजहबी सरगर्मियों पर पाबंदी की वार्निंग। धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे के बाद CJP ने खत्म किया एहतिजाज, हुकूमत के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस, तलबा के साथ तमाम FIR वापस लेने की यकीन दहानी। प्रहलाद जोशी बनाए गए मुल्क के नए एजुकेशन मिनिस्टर, संभाल लिया ओहदा, पहले ही दिन आला हुकाम के साथ की अहम मीटिंग, नई जिम्मेदारी दयानतदारी से निभाने का अज़्म। नौजवान जवाबदेही मांगते रहेंगे, नए वज़ीर तालीम को CJP का पैगाम, पेपर लीक रोकने और 5 निकाती सिफारिशात नाफिज करने का मुतालबा, जल्द नए वज़ीर से मुलाकात का ऐलान। ये तो ट्रेलर है, पूरी तस्वीर अभी बाकी है। CJP का बड़ा ऐलान, धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा सिर्फ शुरुआत करार, नौजवानों के मसाइल और जवाबदेही की जद्दोजहद जारी रखने का अज़्म। धर्मेंद्र प्रधान पहला विकेट, CJP तर्जुमान आशुतोष रांके का बड़ा बयान, तहरीक को बताया जवाबदेही की जद्दोजहद, तालीमी निज़ाम की इस्लाह तक तहरीक जारी रखने का अज़्म। ओहदे से ज्यादा मुल्क जरूरी, अमित शाह का धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे पर रद्द-ए-अमल, नौजवानों के जज्बात का एहतराम करने का किया दावा, पेपर लीक के खिलाफ सख्त इस्लाहात का अज़्म। प्रधान का इस्तीफा तलबा की बड़ी जीत, अब मजालिम का जवाब अमित शाह को देना होगा, राहुल गांधी का ट्वीट, तलबा पर पैलेट गन के इस्तेमाल, सादा लिबास अफराद की तैनाती पर भी जवाब किया तलब। दिल्ली में पुलिस कार्रवाई पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने उठाया सवाल, पैलेट गन के इस्तेमाल की तहकीकात का मुतालबा, लाठीचार्ज की शदीद मजम्मत, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचने का इम्कान। धर्मेंद्र प्रधान तो झांकी है, मोदी और शाह बाकी है, मुंबई में जिन्सी तहरीक और जश्न का आगाज, शिवाजी पार्क में अजीमुशान फतह रैली, उद्धव व राज ठाकरे की शिरकत, तलबा के खिलाफ दर्ज मुकदमात वापस लेने के लगाए गए नारे। उमर खालिद शर्जील इमाम को रिहा करो, गोवा में पोस्टर दिखाने पर नौजवान दानिश को किया गया गिरफ्तार, शनाख्ती दस्तावेज न होने पर पुलिस की कार्रवाई, BJP युवा मोर्चा ने FIR का किया मुतालबा। चंद्रशेखर आजाद की UP हुकूमत को 2 टुक वार्निंग, आजम खान से जाती लड़ाई का इल्जाम, जौहर यूनिवर्सिटी को ना गिराने का मुतालबा, कार्रवाई की सूरत में सख्त एहतजाज का इंतबाह। मिलकर लड़ने को तैयार हों, असदुद्दीन ओवैसी का बड़ा सियासी ऐलान, उत्तर प्रदेश में BJP को रोकने इत्तेहाद की पेशकश, इंसाफ और बराबरी की लड़ाई जारी रखने का अज़्म।
بیرسٹر اسدالدین اویسی کا 2027 یو پی الیکشن پر بڑا اعلان، زیادہ نوجوان امیدوار اتارنے کا فیصلہ، جنتر منتر طلبہ احتجاج کی حمایت، مودی حکومت پر دباؤ کا دعویٰ۔ شاہی جامع مسجد سنبھل کے صدر ظفر علی نے جوائن کی AIMIM، صدر مجلس اسدالدین اویسی کی موجودگی میں اعلان، بیرسٹر اویسی کی سوچ اور ویژن سے متاثر ہونے کا اظہار۔ جنزی کو سیاست میں نمائندگی دینے کی تجویز، ریونت ریڈی کا خصوصی اسمبلی اجلاس بلانے کا اعلان، الیکشن لڑنے کی عمر 21 سال کرنے کی قرارداد، نوجوان قیادت کو فروغ دینے پر زور۔ اندرما ٹاورز ہیلپ لائن کا ہوا آغاز، صرف آدھار سے درخواست کی سہولت، شفاف لاٹری کے ذریعے مکانات کی الاٹمنٹ، حکومت کی جانب سے دی جائے گی 5 لاکھ کی سبسڈی۔ اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے نام پر سائبر فراڈ سے رہے ہوشیار، حیدرآباد پولیس کا انتباہ، جعلی کالز و لنک سے بچنے کی ہدایت، دلالوں اور بروکروں پر یقین نہ کرنے کا مشورہ۔ سابقہ BRS MLA پیدی سدرشن ریڈی کو پڑا دل کا دورہ، تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل، ڈاکٹروں کی نگرانی میں علاج جاری۔ ملک پیٹ پولیس انسپکٹر کمبھم نرسمہا سسپینڈ، فرائض میں غفلت کا الزام، سابق تعیناتی کے دوران کوتاہیوں پر CP سجنار نے کی کارروائی۔ آج کے لیے BBN سپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 79,999 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع۔ پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے۔ مکہ و مدینہ کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ۔ مکہ و مدینہ میں بالکل قریب اسٹے، آرام دہ AC لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربہ کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رج منڈل بازار، ریلوے اسٹیشن مین روڈ، سکندرآباد۔